الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأولياء أمته وعلماء ملته أجمعين سبحان الذي أسرى بعبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کا سارا پیر کامل کاملا رہ رہنما تو فرید لجپال ہے تیری ذات با کمال ہے تیری ایک نظر کی بات ہے میرا زندگی کا سوال ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تمام احباب محبت ذوق شوق دے نال امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام دا نظرانہ پیش کرو الصلاۃ والسلام علیک یا محبت نال الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لگیاں نیاساں سونے دا دربار ویکھاں گے لگیاں نیاساں سونے دا دربار محبت نال پڑھ لو لگیاں نیاساں سونے دا صدیدار آج سونا تے لکھوار صدیدار آج سونا تے لکھوار عرشاں تو چنگیاں گلیاں نے جیتھے ٹورے حضور عرشاں تو چنگیاں گلیاں لے جیتھے ٹورے حضور جا کے اسیں او گلیاں تے بازار محبت نال جا کے اسیں او گلیاں زار ویکھاں گے صددا ریاج سونا تے لکھوار امت دے لئی او روندا سی جتھے آ نینا دلا امت دے لئی او روندا سی جتھے آ مینا دلال
रब चाया ओ पाड़ नाले गार वेखांगे सदा रियाजे सोना ते है। मुहब्बत नाल सददार आज सोना ते हर तरह दी हमदो सनात तो बात वाजिबुल एहतराम बुजुर्गो अजीजा नौजवान साथियों दूर दराज तो आने वाले अहबाब अल्लाह ताला थोड़ा आना जाना कबूल फरमाए। अल्लाह खाल के कायनात ने कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर ला रईब किताब के अंदर इरशाद फरमाया सुबहान अल्लज़ी असरा बे अब्दिही पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई। बोलो की कराई, ऊंची बोलो की कराई, सैर कराई बे अब्द ही अपने बंदे खास नू, किसनू सैर कराई, अपने खास बंदे नू। इस तो अगे नहीं जावांगा कि लैला मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सल्ला दी ते सैर कराई बे अब्द ही अपने बंदे नू। इतों एक सवाल पैदा हो जाता है जदों बंदे का जिक्र किया जाता है तो लोगों के दिल के अंदर यह सवाल पैदा होता है फिर नबी तो नहीं ना बंदा ही है, बंदा ही है, नबी तो नहीं ना, बेअब्दे ही बंदे का जिक्र जो फरमाया है। लेकिन याद रखो वो बंदा तो है पर तेरे ते मेरे वर्गा नहीं। बेअब्दे ही तो मैं अर्ज करांगा बंदा तो है, बंदे का जिक्र तो किया गया है लेकिन बंदा बेमिसलो बेमिसाल है, बंदियां अंदरों आला है, नबिया का सरदार है, 1,24,000 नबी का इमाम है, शब असरा का दुल्हा है, हलीमा का दुलारा है, अब्दुल्ला का सतारा है, गुनाहगार उम्मत का सहारा है। बेअब्द ही बंदा तो है पर साढ़े वर्गा, साढ़े वर्गा नहीं। अल्लाहु अकबर। मेरे मुस्तफा अलैह सलातो सलाम दे गुलामों मैं इस बात की तशरीह करांगा कि बेअब्द ही क्यों कहा गया और इसका कहने का मतलब की सी। अल्लाह ने फरमाया प्यारे हबीब इतने मकाम तेरे होंगे, तेरिया इतनिया शाना होनगियां, तेरिया इतनिया बुलंदियां होनगियां कि अगर तेरे मोजज़ात नू वेख के तेरे कमाल लात नू वेख ले, तेरिया शाना नू वेख के तेरिया बुलंदियां नू वेख के किधरे लोग तेनू रब ना कह बैठन। महबूब बेअब्द ही ने इस वास्ते किया कि नबी बंद रब नहीं ए बंदा है पर तोड़े वर्गा बंदा नहीं। कैसा बंदा है? आओ बुखारी शरीफ दे हदीसे पाक है, इस दे हवाले नाल अर्ज करता जावां कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम ते नफली रोज़े रखने शुरू करते और हजूर दे सहाबा भी रोज़े नफली रख रहे ने। इमामुल अंबिया तशरीफ लैके आए की देखया सहाबा इकराम कमजोर कमजोर ने, नडाल हो चुके ने, होंठ खुश्क ने, अखां बिल्कुल अजीब किस्म दियां, जिस्म नडाल हो गया। हजूर अलैहि सलाम ने फरमाया ए सहाबा अज की गल है, मैं तुहानू तो बड़ा नडाल देख रहा, कमजोर देख रहा, परेशान देख रहा, होंठ खुश्क नजर आ रहे ने, थोड़ा जिस्म पहले जैसा नहीं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने दे ताजदारा तुसी रोजे रखे असी भी तोड़े वल वेख के रोजे रखे ने। मेरे मुस्तफा ने इरशाद की फरमाया आओ बुखारी शरीफ पढ़िए, हजूर ने फरमाया अय्युकुम मिसली, कौन है तुम में से मेरी मिसल, कौन है तुम में से मेरी मिसल, अय्युकुम मिसली, मैं बंदा नहीं हाँ, मैं बेवराउल वरा अल्लाह ने मकाम अता फरमाया, मैनू बुलंदियां अता फरमाइया ने, अय्युकुम मिसली, कौन है तुम में से मेरी मिसल, जब सहाबी मिसल नहीं हो सकता।
ऊंची कह दिए सुभान अल्लाह। जब सहाबी मिसल नहीं हो सकता तो फिर कौन है जो मुस्तफ़ा का मिसल बने या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में आए और अपने आप को कहे मैं मुस्तफ़ा जैसा हूँ, ये तो नामुमकिन है। आओ आज इंसान मर जाए तो मरने के बाद तुम्हारी और मेरी बीवी इद्दत के बाद आगे निकाह कर सकती है, कर सकती है ना, इजाजत है, लेकिन अंबिया की जौजा तो फिर हम में से कैसे हुए? हमें कितनी शादियों की इजाजत है? तो रसूलुल्लाह की तो काफ़ी थी, आज चार से को आगे क्रास तो करे कि एज नबी की भी इतनी शादी थी, मैं भी उनके बराबर कर लूं। कभी मुसलमान रह सकता नहीं रहेगा। और तुम्हारे पसीने में मेरे पसीने में बदबू है तो मुस्तफ़ा के पसीने में, सहाबा का मजमा हो, जम्मे गफीर हो, जाबर का घर हो, सहाबा तशरीफ फरमा हो, रसूलुल्लाह हांडी में लुआबे दहन डालें और फिर आटे की परात वगैरह में आप लुआबे दहन डालें तो कितने सहाबा खा जाएं, फिर भी खाना उतने का उतना, सालन उतने का उतना, तो किसी सहाबी ने इतराज नहीं किया या रसूलल्लाह ये लुआबे दहन कौन सा डाल दिया, इसमें तो बीमारी जरासीम थी ना, ऐसा किसी ने नहीं कहा, बल्कि सहाबा ने कहा मजा तो आज ही है खाने का। बेअब्द ही बंदा तो है लेकिन हम जैसा नहीं है, वरा उल वरा है। सुभान अल्लज़ी असरा, अल्लाह फरमाता है मैं पाक है ज़ौत, मैं सैर कराई अपने खास बंदे नूं। नबी पाक ने नहीं कहा मैं सैर की थी, जो कही ना नबी पाक कवन कि मैं सैर करके आया, फिर इतराज कोई नबी दी शांते कर सकता है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया मैं सैर खुद करके आया, रब ने फरमाया कि मैं सैर कराइए। तो जेड़ा कोई नबी दी सैर ते इतराज करेगा हकीकत दे अंदर वो खुदा ते इतराज करेगा, क्यों भाई सैर कराने वाला तो खुदा है ना। हजूर अलैहि सलाम ने फरमाया मेरे रब ने मैनू बड़े बड़िया निशानियां दिखाइया, और रब इस कुरान करीम को है सैर कराई असरा, सैर बेअब्द ही अपने खास बंदे नू। लोगों ने समझ लिया मौलाना तुसी खुद नबी नू बंदा कहंदे जे, मैं कहा पागल मेरा नबी ऐसा नबी है जे रब दा चन्न बनाया होवे मेरा नबी उंगली करे तो रब दा चन्न तोड़ देंदा है। इमाम उल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे गुलामो, कौन मदीने दा ताजदार वतू हादे चेरे वाला वल्लैल दियां ज़ुल्फ़ां वाला, खाल के कैनात ने इरशाद फरमाया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। पाक है उजात जिसने अपने प्यारे इमाम लंबिया हसनैन करी मैं दे नाने नू सैयदा फातमा तो जहरा दे अब्बा जान नू ए मदीने दे ताजदार नू ए वदुहा दे चेहरे वाले नू ए वल्लैल दियां ज़ुल्फ़ां वाले नू हामीम दे प्यारे प्यारे कुंडलां वाले नू अलम नशरा दे सीने वाले नू सैर कराई। पिछला जुमातुल मुबारक में इत्थे इख्तिताम कीता सी, इमाम लंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं हजरत मूसा अलैहि सलाम दी कबर दे कोलों दी गुजर होया, मैं की देखिया अल्लाह दा कलीम अपनी कबर च खड़ो के रब दी नमाज पढ़दा पिया सी। हजूर फरमाते मैं वेखिया मरार तो कबरी यूसली मूसा, मैं वेखिया मूसा अलैहि सलाम अपनी कबर दे अंदर खड़ो के रब दी नमाज पढ़ते सन। कौन देखते कौन फरमा रहा मेरा नबी ते तेरा नबी फरमा रहा है? हजूर फरमाते मैं वेखिया है मूसा अलैहि सलाम अपनी कबर च खड़ो के नमाज रब दी पढ़दे ने। अगर कलीमुल्ला अपनी कबर च खड़ो के नमाज रब दी पढ़ सकते ने ते फिर हबीबुल्ला कितने दर्जे जिंदा होएगा। मेरे इमाम
امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے غلامو حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے نال پیار کرن والے ہو امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا میں ویکھیا کلیم اپنی قبر چ کھڑو کے رب دی نماز پہ پڑھدے سی جے میں اگے جا رہا ہاں کلیم اللہ اپنی قبر چوں نکل کے میرے پیچھے کھڑا ہے اوتھے میرے پیچھے سارے نبی آئے نے آدم علیہ السلام بھی آئے نے موسیٰ علیہ السلام بھی آئے نے یوسف علیہ السلام بھی آئے نے ابراہیم علیہ السلام بھی آئے نے یحییٰ علیہ السلام بھی آئے نے شمعون علیہ السلام بھی آئے نے یونس علیہ السلام بھی آئے نے ادریس علیہ السلام بھی آئے نے کلیم اللہ علیہ السلام بھی آئے نے عیسیٰ علیہ السلام بھی آئے نے اے سارے نبی پہلے کتھے سی قبراں چ بولو کتھے سن تے معراج دی رات قبراں چوں نکل کے تے میرے نبی دے جے سارے نبی اپنی قبراں چوں نکل کے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے پیچھے جا کے نماز پڑھ دے نے اے روحاں نہیں گئیاں جسم گئے نے میرے نبی نے فرمایا میں ویکھیا آدم آیا اے نہیں آکھیا روح آئی اے نہیں آکھیا موسیٰ دی روح آئی اے نہیں کیا عیسیٰ علیہ السلام دی روح آئی حضور فرما دے نے میں ویکھیا میرے پیچھے اللہ دے نبیاں نے نماز پڑھی ہے جبریل امین اذان پڑھن والا سارے نبی صفاں بن کے کھڑے نے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا انتظار ہو رہا ہے آمنا دلال دا انتظار ہو رہا ہے ودوہا دے چیرے والے دا انتظار ہو رہا ہے تے میں پھر کیوں نہ کہاں صفاں بن کے کھلونا ہے نبیاں نے صفاں بن کے کھلو محبت نال صفاں بن کے کھلونا نے صفاں بن کے کھلونا نبیاں نے راواں ملک بینا ولیاں نے راواں ملک بینا ولیاں نے کون امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نبیاں نو جماعت کرا رہا ہاں پتہ لگیا نبیاں دا امام آہا میرا نبی نبیاں دا پیارے کلیم اللہ علیہ السلام نے عرض کیتی ہے میرے مولا مینو معراج کرا دے مینو اپنا آپ دیدار دے دے رب کائنات نے فرمایا اے میرے پیارے کلیم اللہ علیہ السلام تو مینو نہیں ویکھ سکدا تو مینو نہیں دیکھ سکدا نہیں میں مولا رب یاری نہیں یا اللہ میں تینو ویکھنا چاہنا وا رب دی طرفوں آواز آندی لم ترانی تو مینوں نہیں ویکھ سکدا یا اللہ میں تینوں ویکھنا ہے فرمایا رب یاری نہیں یا اللہ ویکھنا ہے لم ترانی نہیں کلیم اللہ ویکھ سکدا بار بار اصرار کیتا جدو اصرار کیتا رب کائنات نے فرمایا اے میرے پیارے کلیم ذرا تور پہاڑ وال ویکھ لے جدو تور پہاڑ تے نظر ماری چار تین تین میلاں تے کیڑیاں نظراں لگیاں نے تین تین میلاں تے ہر پاسے روشنی پھیل گئی اے سوئی تے نکے برابر اللہ نے اپنی تجلہ سٹی جدو تجلہ سٹی فرمایا کلیم ویکھ ذرا میری تجلہ وال جے ویکھیا کلیم بے ہوش ہو گئے نے اللہ نے فرمایا کلیم سوال کیتا سائی کلیم تے حبیب چ فرق کیے میں دسنا کلیم تے حبیب دے اندر اے فرق کیے کلیم اللہ ویندا کیوں نہیں ہے عرض کیتی میرے مولا پردے چ کم چنگا میں نہیں ویکھ سکدا اے تین تین میلاں تو کیڑیاں چونٹیاں نظراں لگ پئیاں پر حبیب اللہ کون نے سونا کون ہے اے کلیم اللہ علیہ السلام جدو اس وادی تے آئی حکم ہویا کلیم اللہ جوڑے لا دے جوڑے لا کے آئی جدو جوڑے لان دا حکم دیتا حبیب اللہ جدو جا رہے نے جوڑے نو ہتھ لایا مولا میں جوڑے نہ لا دیاں میں نہ لین نہ اتار دیاں غیب چو آواز آندی سونیا نہ لین نہیں اتارنے اے جوڑے نہیں اتارنے یا اللہ کلیم اللہ دے جوڑے کیوں دے حکم دیتا ہے اتارن دا فرمایا کلیم اللہ جوڑے لا دے وے میرے پیاری پیاری پہاڑی دی خاک لگ جاوے اندے قدمہ دے نال کلیم دا مقام بلند ہو جائے گا اے میرے مولا پھر میں بھی نلین اتار دیا فرمایا سونیا تو نلین نہیں اتارنا تیری نلین دے نال جیڑی خاک لگی ہے میرے عرش نو لگ جائے سیدی
जान। पता चलिया ये कलीमुल्ला दे जोड़े इस वास्ते लाए गए उन्दे कदमां नू खाक लग जावे, उन्दे कदमां दी शान और बुलंद हो जाए। हबीबुल्ला दे जोड़े नहीं लाए, रब्बे कहना दा अर्श बोलिया, अर्श बोल के कहना सोनिया जोड़े ना लावी, मैं तेरे जोड़िया नू मैं अर्श तरसदा पियावा, मैं तेरे कदमां दे खाक वाले नलैन दी जदों खाक लग जाएगी नलैन शरीफ दी अर्शां नू अर्शां दी शान वध जाएगी। हबीब प्यारे नलैन नहीं उतारने, मैं ते सवस्ता कहांगा कि मेरे इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो हजूर ने सलातो सलाम दे नाल प्यार करने वाले हो, जिथे प्यारी हाजरा दे कदम लग जाए अल्लाह फरमाए इन सफा वल मरवा ता मिन शाइरिल्लाह, ओ निशानियां दे विचों निशानी बन जावे जिथे हबीबुल्ला दे कदम लग जान। माशाल्लाह, जिथे हबीबुल्ला दे कदम लग जान उन्हां पहाड़ियां दी उन्हां आसमाना दी उन्हां अरशां दा क्या मकाम होएगा। मैं फिर क्यों ना कहां अरब शरीफ तो सदीके जाए, ओ जिथे बकरियां यार चरां, कदम कदम ते मैं बोसे देवा। अल्लाह सब नू मदीना लै जाए, मुहब्बत नाल पढ़ लो, असी ते मदीने ते पत्थरां नाल प्यार करन वाले, असी ते मदीने दी खाक नाल प्यार करन वाले, असी मदीने दी हवा नाल प्यार करन वाले। मैं फिर क्यों ना कहां कदम कदम ते मैं बोसे वा, कदम कदम ते मैं बोसे वा, जिथे तलियां यार ने लाया, कदम कदम ते मैं बोसे जिन्ना तलिया नू जबरील प्या चुमे, कदम कदम ते मैं बोसे ओ जिथे तलिया यार ने हला। कौन कलीमुल्ला? कलीमुल्ला नू हुक्म होया, कलीमुल्ला वेखदा नहीं है, कलीमुल्ला कहिंदा मौला परदे च कम चंगा है। रब ने फरमाया कलीम हुण समझ गया हबीब दा ते कलीम दा फर्क। कलीम वादी ते आके मेरी सुकी दे सुई दे नके दे बराबर भी तजल्ला ना बर्दाश्त करे। हबीब ओए जड़ा सने जोड़े अरशां ते आ जाए, सने जोड़े अरशां ते आ मेरे माही, सने जोड़े अरशां, सने जोड़े अरशां ते आ मेरे माही, मेरी अरशां दी शान वदा मेरे माही, मेरी अरशां दी शान वदा मे। कौन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने दा ताजदार? प्यारे कलीमुल्ला अलैहि सलाम दी कब्र च वेखिया, मेरे नबी ने फरमाया मैं वेखिया कलीमुल्ला नमाज पढ़दा सी। अगर कलीम जिंदा है ते फिर हबीब भी। मैं पूछना मौलवी दसो कलीम नू लटाया सी के खड़ा करके आए सी? आगे लटाया सी। मैं आख्या जे कलीमुल्ला खड़े हो के रब दी नमाज ते पढ़ दे किथे ने ऊंची? अज दे मुल्लां दे ने कबरां वाले जिंदा नहीं ने। मैं आख्या जे जिंदा नहीं ते कलीम किवें जिंदा हो गया? बल्कि कलीमुल्ला भी कबर च खड़ो के नमाज पढ़ते ने। मैं दी तशरीह करता जावा, सैयदा आयशा फरमादियां ने जदों मेरे नबी दा वसाल होया सी, जदों मेरे प्यारे खावन दा वसाल होया, बजायर इमामुल अंबिया दा वसाल होया, सैयदा आयशा फरमादियां मैं रोज़ नबी दी कबर ते जानी हाँ।
फिर फरमा दिया मेरा अबू बक बाप दी अबू बकर दी कबर बन गई। मैं फिर भी अपने बाप दी कबर ते रोज जानी हाँ। जो उमर बिन खताब दी कबर बनी, तीसरे साहब तीसरे खां आदमी दी कबर बनी उमर बिन खताब दी बनी है। फिर मैं जानी हाँ पर परदे दे नाल जानी हाँ। ऐशा परदा क्यों करनी है? फरमाया अबू बकर भी जिंदा है नबी भी। परदा जिंदा तो किया जाता मुरदिया तो नहीं किया जाता। फरमाया मैं परदा करके जानी हाँ, मेरा शौहर भी मैनू वेखदा, मेरा बाप भी मैनू वेखदा। ऐशा पहले परदा क्यों नहीं सी किया? फरमाया तिया का प्यो तो परदा नहीं है, फिर अपने खावन तो परदा नहीं है, ये गैर मेरा मर्दा तो परदा। मैं जो तीसरा उमर बिन खताब की कबर बनी है मैं परदा करके जानी हाँ। ऐशा दस ते सही उमर जिंदा है? वो फरमा दिया ने हाँ उमर जिंदा है, वेंदा भी है, वो जिंदा सहाबी जिंदा है, उनका नबी जिंदा क्यों नहीं है?